परी को हाजिर करने का सबसे आसान मंत्र, जिससे आप परी को हाजिर कर सकते हैं और उससे आप हर जायज़ नाजायज़ काम करवा सकते हैं। परी को काबू करने का पावरफुल अमल। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आमिल शाकर अली शाकर। तो दोस्तों, आज जो मैं आपके लिए एक मंत्र लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये है परी को हाजिर करने का मंत्र। आपका हर काम बिजली सी फुर्ती से करने वाली बिजली परी की हाजिरी। तो दोस्तों, बहुत सारे हजरात बहुत सारे यूट्यूब चैनल से वीडियो देखकर परी को हाजिर करने के मुख्तलिफ तवीज़ात इस्तेमाल करते हैं, वज़ाइफ पढ़ते हैं, अमल करते हैं। उनमें से कुछ को कामयाबी मिलती है और कुछ को नाकामी का मुंह देखना पड़ता है। तो ऐसे हजरात जो इस तरह के अमल कर कर के थक चुके हों, वो इस अमल को कर लें, इंशाल्लाह 100% हाजिरी होगी। तो अमल करने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा, ताकि आपकी जो मेहनत है वो ज़ाया ना हो। तो आपने क्या करना है कि आपने रात ठीक 12 बजे के बाद आपने कब्रिस्तान चले जाना है, या आप किसी वीरान जगह का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उस जगह जाकर सबसे पहले आपने अपने इर्द गिर्द हसार लगाना है। हसार लगाने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा, ताकि आपको कोई नुकसान ना हो। तो सबसे पहले आपने 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी, जो हम नमाज में पढ़ते हैं। तो उसके बाद आपने एक मरतबा सूरत फातिहा पढ़नी है। उसके बाद आपने एक मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है, और उसके बाद आपने चारों कुल जो हैं वो आपने 3-3 बार पढ़ने हैं। तो फिर आपने 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है, जिस तरह आपने पहले पढ़ा था। तो उसके बाद आपने अपने इर्द गिर्द हसार लगा लेना है। लेकिन दोस्तों, ये जो उंगली वगैरह से हसार लगाया जाता है, ये एक नाकस हसार होता है। इससे आपको नुकसान भी पहुंच सकता है। तो इसलिए मेरे भाई, जब भी हसार लगाएं किसी लोहे की चीज से आप हसार लगाएं, या तो आपके पास कोई छुरी वगैरह होनी चाहिए, लेकिन छुरी वो हो जो पहले इस्तेमाल में ना हो। मसलन घर में सब्जी प्याज वगैरह उससे ना काटा गया। आप बाजार से नई छुरी ले लें, फिर भी आपके काम आती रहेगी, क्योंकि जो लोग इस तरह के काम करते हैं उनको तो बार बार इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो फिर आप किसी लोहार की दुकान से कोई लोहे का छोटा सा टुकड़ा ले लें। तो जब आप ये सारा अमल कर लें, तो फिर आपने उस लोहे के टुकड़े पर, या जो आपके पास छुरी है उस पर आपने फूंक मार देनी, और फूंक मारकर आपने अपने इर्द गिर्द हसार लगा लेना है। तो आपने क्या करना है कि आपने अपने साथ एक अदद चिराग भी लेकर जाना है। आपने चिराग जो है वो हसार के बाहर रखना है, उसमें तेल वगैरह डाल देना है, रुई जो है वो रख देनी है। तो वो आपने हसार के बाहर रखना है। तो फिर जब आप हसार में बैठ जाएं, तो आपने 1100 मरतबा ये मंत्र पढ़ना है। मंत्र मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ, ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। तो आपने क्या पढ़ना है कि हल हल आकुल, हल हल आकुल, ये आपने 1100 मरतबा पढ़ना है। जब आप 1100 मरतबा ये पढ़ेंगे, दुराने अमल ही परी जो है वो हाजिर हो जाएगी। तो परी जब हाजिर होगी, तो जैसा मैंने आपको बताया कि ये बिजली परी है, तो वो आपको उस वक़्त ऐसा महसूस होगा कि जैसे आसमान से बिजली जो है वो मेरी तरफ आ रही है। इसलिए मैंने आपसे कहा था कि आप हसार लगा लें। अगर आप हसार नहीं लगाएंगे तो फिर आपको नुकसान हो सकता है। तो अगर आपने हसार लगाया होगा, तो फिर वो जो बिजली की चमक दमक होगी, वो हसार के बाहर ही ख़त्म हो जाएगी। तो फिर जब आप अपना
ورد جاری رکھیں گے، آپ اپنا منتر پڑھتے رہیں گے، تو پھر وہ جو پری ہے وہ آپ کے سامنے حاضر ہوگی، اور جب وہ پری حاضر ہوگی تو پھر بھی وہ بجلی اسی طرح چمکے گی۔ تو جب وہ پری آپ کے سامنے حاضر ہو جائے تو میں آپ کو نشانی بتا دیتا ہوں کہ جب وہ بجلی چمکے گی، بجلی پری حاضر ہوگی، تو وہ جو آپ نے چراغ اپنے سامنے رکھا ہوگا وہ خود بخود جل جائے گا۔ جب وہ خود بخود جل جائے تو پھر آپ نے سمجھ لینا ہے کہ پری آپ کے سامنے حاضر ہو گئی ہے۔ جب پری آپ کے سامنے حاضر ہو جائے تو پھر آپ نے اس سے کوئی نشانی طلب کر لینی ہے، یا اس سے واپسی کا طریقہ پوچھ لینا ہے کہ اگر مجھے دوبارہ ضرورت ہو تو میں آپ کو کس طرح بلا سکتا ہوں۔ اگر پہلے دن پری حاضر نہ ہو تو یہ عمل آپ نے زیادہ سے زیادہ 7 دن کرنا ہے۔ 7 دنوں کے اندر اندر انشاءاللہ پری جو ہے وہ ضرور حاضر ہو جائے گی۔ تو اس عمل کو آپ نے منگل والی رات سے شروع کرنا ہے۔ جب پیر کا دن گزر جائے اور صبح منگل ہو تو اس رات سے آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ دوستو یہ ایک خوبصورت پری ہے، ڈرنے ڈرانے والی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ حصار اس لیے لگایا جاتا ہے کہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکے، کیونکہ ہر جو چیز ہوتی ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ میں اپنی زندگی خود گزاروں، آزاد پھروں۔ جب ان کو کوئی بندہ قابو کرنا چاہتا ہے تو پھر وہ اس بندے کو ڈراتی دھمکاتی ضرور ہے، لیکن وہ تھوڑا سا ڈراتی دھمکاتی ہے، تو اگر آپ ثابت قدم رہیں گے تو وہ آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکے گی۔ تو جب آپ اس سے نشانی وغیرہ لے لیں، اس سے واپسی کا طریقہ پوچھ لیں، پھر آپ کو جب بھی ضرورت پڑے آپ اس کو بلا سکتے ہیں۔ یہ ایک ایسی پری ہے جو آپ کے دشمنوں پر بھی قہر بن کر ٹوٹ سکتی ہے۔ آپ اس سے بہت سارے کام لے سکتے ہیں، دولت لے سکتے ہیں، اپنی محبت حاصل کر سکتے ہیں، اپنے دشمنوں کو سزا دے سکتے ہیں۔ مثلا میں آپ کو کیا کیا بتاؤں کہ آپ ان سے کس طرح کے کام لے سکتے ہیں۔ جو بھی آپ کا جی چاہے آپ اسی طرح کے کام ان سے لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ شیطانی کام کرتی ہیں، شیطانی کام کر کے یہ خوش ہوتی ہیں، تو اس لیے آپ ان سے ہر قسم کا جائز نجائز کام جو ہے وہ کروا سکتے ہیں۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ تو دوستو جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حامی ناصر۔